बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, पाकिस्तान की सियासी तारीख का सबसे मुश्किल किरदार अगर इमरान खान साहब को कहा जाए तो ये बात गलत नहीं होगी, क्योंकि ये किरदार शायद आउट ऑफ सिलेबस आ गया ताकतवरों के लिए। और उनको यही लगता था कि जिस तरह इससे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या नवाज शरीफ साहब जो हैं उनके साथ जैसा मर्जी सलूक करो, फिर उनके साथ डील करो और दोबारा से उनको इक्तदार की कुर्सी पे बिठा दो, तो इसी तरह इमरान खान साहब जो हैं वो भी सारी बातें तस्लीम कर लेंगे। लेकिन आज एक बार फिर इमरान खान साहब की जानिब से मीडिया से गुफ्तगू की गई अडयाला जेल में, और ये बता दिया गया कि जनाब मैं नवाज शरीफ नहीं हूँ। फिर साथ साथ उस गुफ्तगू में इमरान खान साहब ने कहा कि जनाब कौन है जो सियासी जो तारीख के कब्रिस्तान में जिसकी पहली कब्र है, उसके बारे में भी बताएंगे। फिर एक इल्जाम जो इमरान खान साहब पे लगाया गया, जो कल अता तारड़ साहब ने लगाया और आज नासिर जावेद राना साहब ने जो एक तफसीली फैसला जारी किया कि जनाब इस वजह से मैंने कल 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला नहीं सुनाया कि जनाब इमरान खान साहब जो हैं वो पेश नहीं हुए और उनकी जो अहलियां हैं वो भी पेश नहीं हुई। तो उस पे इमरान खान साहब ने आज तफसीली गुफ्तगू की है। और इसके साथ साथ अल कादिर ट्रस्ट केस में असल बेनिफिशरी कौन है ये भी इमरान खान साहब ने बताया। तो जनाब अपनी गुफ्तगू में उन्होंने कहा, आगाज किया उन्होंने कि 13 जनवरी 2024 को तहरीक इंसाफ को अमलन खत्म करने की नीयत से इंतखाबी निशान से महरूम करने वाले काजी फायज ईसा आज तारीख के कब्रिस्तान में दफन हो चुका है, जबकि तहरीक इंसाफ और इमरान खान अपने नजरिए के साथ आज भी पूरे कद से खड़े हैं। बिलाशुबा झूठ और बददयानती की उम्र हमेशा थोड़ी होती है और सच हमेशा रहने वाला होता है। फिर जनाब मजीद अब इस पे आज एहसन इकबाल साहब ने भी गुफ्तगू की, तो उन्होंने भी इसका इल्जाम समझ लें कि काजी फायज ईसा साहब पे लगाया कि उन्होंने साजिश की। सेनेट के अंदर जनाब इज़हार ख्याल कर रहे थे एहसन इकबाल साहब, और उन्होंने आज फरमाया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये खुद साजिश की कि वो अपना इंतखाबी निशान उनसे छीन लिया जाए। अब तस्लीम आप ये कर रहे हैं कि अगर ये साजिश थी तो फिर इसका मतलब है काजी फायज ईसा साहब ने वो जो फैसला 13 जनवरी को किया था वो भी आपने साजिश तस्लीम कर ली, क्योंकि अब आपका काजी साहब से कोई काम रह नहीं ना गया। काजी साहब आप रिटायर हो गए हैं, आपके लिए वो चला कारतूस हैं। अब आप उनकी जहां पे चाहें कुर्बानी दे दें, जहां पे चाहें आप उसकी बलि चला दें। तो खान साहब ने भी कहा कि जनाब तारीख के कब्रिस्तान में दफन हो चुके हैं काजी फायज ईसा साहब, पहली कब्र जो है वो काजी फायज ईसा की बनी है। अब उसके बाद अलकादिर ट्रस्ट केस का फैसला जो कल नहीं सुनाया गया, उस पे इमरान खान साहब ने कहा कि अलकादिर ट्रस्ट केस में जज सरीहन गलत बयानी में से काम ले रहा है। अलकादिर केस के ट्रायल हमेशा 11:30 से 12 बजे के दरमियान शुरू होता है। कल भी इस केस की सुनवाई के लिए 11 बजे का वक्त मुकर्रर था, लेकिन मेरे वकला की आमद से भी कबल करीबन 9 बजे मुझे इतला दी गई कि जज साहब आ गए हैं। मेरी नकलो हरकत जेल तक महदूद होती है और मेरा कानूनी हक था कि मैं वकला के हमरा अदालत में पेश हो सकता, जिनको अदालत की जानिब से 11 बजे का वक्त दिया गया। वही ना कि जज साहब ने जनाब 11 बजे का वक्त दिया, 8 बजे आप पता नहीं क्या लेने किसके कहने पे चले गए अदालत में, और सिर्फ आपने एक बहाना चाहिए था वो आपने कर लिया। फिर जनाब उन्होंने कहा 11 बजे का वक्त दिया गया था, पहले 2 मुकदमात में जज अबुल हसनात और मोहम्मद बशीर मेरी अदम मौजूदगी में इस केस का फैसला भी सुनाया जा सकता था, मगर मेरी अदम मौजूदगी का जवाज बनाकर फैसला मुखर कर देना इंतहाई मुज़ाहिका खेज और अदालती निज़ाम का मजाक उड़ाने के मुतरादिफ है। अब जनाब ये कहा गया कि जनाब वो नहीं थे। खान साहब ने अपने भी 2 केसेस का बताया कि जो जजेस हैं वो पहले भी अबुल हसनात साहब और मोहम्मद बशीर साहब वो फैसला दे चुके हैं मेरी गैर मौजूदगी में। और इससे पहले जब नवाज शरीफ साहब के खिलाफ फैसले आए थे तो वो लंदन में थे, कुछ केसेस के फैसलों में वो लंदन में थे, अपनी बेटी के हमरा थे, और जनाब उनके खिलाफ फैसले आ रहे थे, तब तो किसी ने वेट नहीं किया। फिर इस केस का जब ट्रायल जारी था तो ट्रायल तो रात 9-9 बजे तक हो रहा था। जिस दिन फैसला महफूज किया था उस दिन भी 8 से 9 घंटे की सुनवाई हुई थी और फिर जनाब कार्रवाई मुकम्मल करके फैसला कलमबंद किया। लेकिन कल जज साहब को बड़ी जल्दी थी, उन्होंने पता नहीं अब क्या जुम्मा पढ़ने जाना था सोमवार के दिन, ये नहीं समझ आई। खैर मजीद जनाब उन्होंने कहा कि अलकादिर ट्रस्ट केस का आगाज तब हुआ था जब हसन नवाज ने 9 अरब रुपए के प्रॉपर्टी 18 अरब रुपए में मलिक रियाज फैमिली को बेची, और एनसीए ने जो है वो ट्रांजैक्शन पर कार्रवाई का आगाज किया। एनसीए ही इनसे सवाल किया कि ये जायदाद दी गई कीमत पर क्यों फरोख्त नहीं की गई। सबसे पहले तो नवाज शरीफ अपने बेटे का जवाब दे कि ये 9 अरब रुपया इजाफी किस तरह इनके बेटे ने मलिक रियाज से हासिल किया। जहां तक हमारे दौर में काबीना की इस हवाले से जिम्मेदारी का ताल्लुक है तो ये रकम बराह रास्त एनसीए ने मलिक रियाज फैमिली के जरिए पाकिस्तान मुंतकिल की थी, और हमारा फर्ज सिर्फ
مخفی رکھنے کے اس معاہدے کو برقرار رکھنا تھا، اور ہم نے پاکستان کے فائدے کے لیے منظوری دی، کیونکہ اس سے پہلے ایک ساتھ پاکستان میں اتنی رقم کبھی نہیں آئی تھی۔ پھر جناب انہوں نے مزید کہا کہ القادری ٹرسٹ کیس کا اس رقم سے کوئی تعلق نہیں، وہ ٹرسٹ تو اس رقم کی آمد سے 1 سال قبل ہی قائم ہو چکا تھا۔ اور مزید کہتے ہیں جناب، اور اس کا مقصد صرف اور صرف دور دراز کے طلبہ کو سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ساتھ دنیاوی تعلیم دے کر ان کے علم کی شمع روشن کرنا تھا۔ القادری ٹرسٹ سے مجھے یا بشرا بی بی کو 1 روپے کا بھی فائدہ نہیں ہوا۔ اور مزید جناب وہ کہتے ہیں کہ یہ ٹرسٹ شوکت خانم اور نمل کی طرز پر ایک فلاحی ادارہ ہے، اس کو اگر بند بھی کر دیا جاتا ہے تو یہ رقم ان افراد کو واپس جائے گی جو اس کے ڈونرز ہیں۔ مجھے اس رقم سے کوئی فائدہ نہ ہے، نہ ہوگا اور نہ کوئی نقصان ہے۔ میں واضح کر دوں کہ میں کسی قسم کی کوئی ڈیل نہیں کروں گا، یہ جو بھی حربے استعمال کر لیں، میں کوئی نواز شریف نہیں ہوں۔ یہاں پہ جناب انہوں نے کہا کہ اگر ان کو لگتا ہے نا کہ میں ڈیل کروں گا، تو انہوں نے کہا میں کوئی نواز شریف نہیں ہوں جس نے اپنے اربوں روپے کرپشن کیسز معاف کروانے کے لیے میرا جینا مرنا پاکستان میں ہے، اور میں اپنی قوم کے لیے ہمیشہ کھڑا رہوں گا۔ پاکستان میں سیاسی قیدیوں سے بدترین سلوک جاری ہے۔ ملٹری تحویل میں ہمارے کارکنان کو سخت ذہنی اور جسمانی تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے، اور ملٹری کورٹس کے جو فیصلے ہیں نا، ان کا جو کیس سپریم کورٹ میں چل رہا ہے، آج پھر لوگوں نے دیکھا کہ جب جج اپنی آئی پہ آ جائے نا، تو پھر کیسے کیسز جو ہیں وہ اڑائے جاتے ہیں۔ اور آج بھی جو سب سے بڑا اعتراض تھا وہ یہی تھا کہ کیسے آپ سویلینز کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل کر سکتے ہیں، جبکہ ملٹری کورٹس جو ہیں وہ حاضر سروس اور ریٹائرڈ ملٹری افسران کے لیے بنے، تو آپ ان میں سویلینز کا اگر ٹرائل کرتے ہیں تو اس کا دائرہ اختیار بنا رہے ہیں، اور بظاہر یہی لگ رہا ہے کہ سپریم کورٹ سے ملٹری کورٹ کا جو ٹرائل والا معاملہ ہے نا، وہ بھی اٹھتا دکھائی دے رہا ہے۔ پھر جناب خان صاحب نے اپنا کہا کہ جی میرے ساتھ بھی بدترین سلوک کیا گیا۔ پھر جناب آگے کہتے ہیں ہم انسانی حقوق کی تنظیموں سے مطالبہ کرتے ہیں کہ پاکستان میں ہونے والی اس قانون اور انسانی حقوق کی پامالی پر ایکشن لیں۔ ہم اس حوالے سے سپریم کورٹ، لاہور ہائی کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دے چکے ہیں، مگر کہیں ہماری سنوائی نہیں ہوئی۔ ہمارے پاس بین الاقوامی فورم پر آواز بلند کرنے کے سوا کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے۔ تو پاکستانی تمام اداروں پہ آج خان صاحب نے جناب عدم اعتماد کیا، اور اپنی آخری آپشن بتائی ہے کہ جناب ہمارے پاس اب یہی ایک آپشن ہے۔ پھر جناب ملکی معیشت پہ بھی خان صاحب نے جناب بات کی، اور انہوں نے کہا کہ ملک میں معیشت کا حال بدترین ہے، بیرونی سرمایہ کاری تاریخ کی کم ترین سطح پر ہے، ایس آئی ایف سی اور اڑان پروگرام بری طرح ناکام ہوئے ہیں۔ تو جناب یہ آج ڈیٹیل میں عمران خان صاحب نے ایک اور گفتگو کی، اور پھر انہوں نے یہ بتایا کہ یہ جو ڈیلیں مجھے آفر کر رہے ہیں نا کہ جناب ڈیل لے لو، بنی گالا چلے جاؤ، حکومت کو چلنے دو، نظام کو چلنے دو اور خاموش رہو، ہم سیاسی سپیس دیں گے، تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ وہ بڑا توڑنے کی کوشش کی گئی نظام کی جانب سے کہ عمران خان صاحب کو جس قدر ہو سکے توڑا جائے، لیکن آج بھی انہوں نے صاف انکار کیا، اور انہوں نے کہا کہ جناب مجھے نواز شریف نہ سمجھا جائے۔ ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں جناب اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے۔ پاکستان زندہ باد۔